The major reason is S-400 सब जानते हैं रशिया का है, बहुत ज़बरदस्त सरफेस टू एयर मिसाइल है, ना सिर्फ फाइटर जहाज़ को इंटरसेप्ट करता है, ड्रोन, बैलिस्टिक मिसाइल, किसी अनमैन्ड एरियल व्हीकल, किसी को भी ये पकड़ लेता है, और इवन स्टेल्थ जो वेपन फायर होते हैं जो रडार पर नजर नहीं आते उनको भी डिटेक्ट कर लेता है। इंडिया को ये बड़ा घमंड था कि हमें ये S-400 बचाएगा, क्योंकि ये 400 किलोमीटर दूर आने वाले टारगेट को निशाना बना देता है पहुंचने से पहले, अपने आप तक पहुंचने। अब इमेजिन करें द लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस जो हिंदुस्तान का इन मिसाइलों के अंदर होगा S-400 का। पाक फिजाइया ने एक जगह जो मैं अर्ज कर रहा हूं भुज पर वन टाइम अटैक किया और आदमपुर पर ट्वाइस, यानी रिपीट किया हमने, टू मेक श्योर कि आपको ये मैसेज दे सके कि दिस इज द लेवल ऑफ डिस्ट्रक्शन। पाकिस्तानी तैयारों का नंबर मेक नहीं बता सकते हैं, लेकिन हमने तैयारे गिराए हैं। अगर हम उसका साउंड बाइट अरेंज कर लें, आपको सुनवाते भी हैं, लेकिन ये क्लेम है अगर आपके ऑपरेशन को 5 दिन गुजर गए हैं तो क्या आप अभी तक ये भी नहीं बता सकते कि कितने तैयारे थे, और ये भी नहीं बता सकते कि उनकी साख्त क्या थी, ये भी नहीं बता सकते कि वो किस नौयत पे, किस जगह पे, किस तरीके से गिराए गए? जी देखिए, मेरा ख्याल है अभी तक हिंदुस्तान की एयरफोर्स, मैं बड़ा कूल जवाब देने का आदी हूँ, मैं इमोशनल नहीं होता, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि हिंदुस्तान की एयरफोर्स अभी तक बॉलीवुड की फिल्म से या किसी वीडियो गेम से बाहर नहीं निकल पा रही। देखिए, दुनिया बहुत आगे चली गई। मैं आपके प्रोग्राम में न्यूज़ ब्रेक से पहले कह रहा था कि अब दुनिया टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई है। लेट्स नॉट गेट इमोशनल अबाउट वॉर। ये कहना कि हुआ है हमारा नुकसान बताएंगे नहीं, हमने पाकिस्तान के मारे हैं तो फिर अभी सबूत नहीं है, तो जंग इस तरह नहीं लड़ी जाती। इस तरह लड़ी जा रही है जिस तरह हमारे डिप्टी चीफ ऑफ एयर स्टाफ ऑपरेशंस ने आपको ऑडियो सुनाई गॉडजिला वाली, जिसमें कहा गया कहाँ गया हमारा नंबर, और अगर ऑडियो बाकियों की भी चाहिए तो वो भी मैं मुहैया करा सकता हूँ। मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि जब आपका लॉस हो जाए, अभी जो मुझे शाम को लेटेस्ट लिस्ट मिली है, ये मेरे सामने मौजूद है, बहुत लंबी लिस्ट है लेकिन मैं इस वक्त आपके सामने पेश नहीं कर सकता उसकी तफसील, क्योंकि टाइम नहीं है। जितनी स्विफ्ट, जितनी मैसिव एंड ऑल आउट पाक फिजाइया ने टारगेटिंग की है सुबह 4:30 बजे से लेकर तकरीबन 4-5 घंटे तक, और वो इन रिटेलिएशन की है जब उन्होंने हमारे नूर खान एयरफोर्स बेस पर, शोरकोट एयर बेस पर, बलारी में जो हमारा हैदराबाद के एक एयरफोर्स बेस है, इन बेसिस को जब निशाना बनाया, हमारा सब्सटेंशियल कोई नुकसान नहीं हुआ। ये मैं आपको कंफर्म कर सकता हूँ कि हाईएस्ट ऑफिशियल तक मेरी बात हुई है और कुछ हमारी शादी तक हुई। लेकिन हैविंग सेड दैट, इंपॉर्टेंट चीज क्या है? इंपॉर्टेंट चीज ये है कि पाक फिजाइया ने पूरे रिजॉल्व के साथ अटैक बैक किया विद इन 2 आवर्स। मुझे कंफर्म मैं आपको बता सकता हूँ कि पाक फिजाइया के सरबराह ने खुद नमाज फजर पायलट्स के ब्रीफिंग अटेंड करने के बाद था कि अल्लाह अकबर का नारा लगाया और सारे टेक्नीशियंस और पायलट जहाज पर रवाना हुए। और यहाँ पे सिर्फ ये नहीं है, यहाँ पे हमने उनके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट, अपार्ट फ्रॉम इट कि हमने सारे रनर्स को अटैक किया है जो उनके वेस्टर्न बॉर्डर पर हैं, जो हमें थ्रेट करते हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम टॉप पठानकोट से लेकर साउथ ऑल द वे भुज तक, ये सारे वो रनवेज हैं, सिरसा है, आदमपुर है, उधमपुर है, सारे रनवेज को तबाह किया गया। और मैं आपकी नाज़रीन की सादा समझाने के सेंस में बात करता चलूँ, रनवेज को तबाह क्यों किया जाता है? रनवे को तबाह इसलिए किया जाता है कि जाहिर है कि वहां से जहाज टेक ऑफ ना करे। जहाज 2 वजह से टेक ऑफ करता है, या वो डिफेंड करता है हमारी स्ट्राइक को जो हम ऑफेंस करेंगे, या वो ऑफेंस करता है हमारे खिलाफ, और तीसरा भी वो करता है कि जब हमारी लैंड फोर्सेज हमला करने जाएंगी, जो कि नहीं जा रही सूरत में, उनको भी रेजिस्टेंस देते हैं या फाइट करते हैं। अब आप पूछेंगे कि मकसद क्या है जब जंग हो ही नहीं रही, ना उनके जहाजों ने इधर आना है, ना हमारे जहाजों ने उधर जाना है, ना लैंड फोर्सेज है। हमने मैसेज और रिजॉल्व दिया कि आपके तमाम के तमाम एयरबेस हमारी रेंज में है, हमारी डिग्री ऑफ जो वेपन की है, जो एक्यूरेसी है, वो चेक कर लें। इट इज ओनली दैट वी हैव टू ऐड द ग्रेड, यानी कि हमने अगर 2 टन फेंका है तो हम 10 टन फेंकेंगे टू मेक अ मैसिव डिस्ट्रक्शन। हमने ये सिंबल दिया। लेकिन द हाईलाइट ऑफ द डे, द मोस्ट इंपॉर्टेंट, मुझसे अगर आप पूछे कि एज अ फाइटर पायलट आप बताएं कि विच मिशन वाज द मोस्ट क्रूशियल मिशन पाक फिजाइया ने, ठीक है, वो 2 उन्होंने टारगेट किए। मीडिया आज तक रिपोर्ट कर रहा है, एक का मैं पहली दफा आपके चैनल पर कंफर्म कर रहा हूं कि हमने S-400 निकला जी कि नहीं निकला? 2 बैटरीज कंफर्म, 2 बैटरीज हमने सेपरेट भुज पर और आदमपुर पर 2 बैटरीज को डिफरेंट वक्तों में अटैक किया है। भुज पर पाक फिजाइया ने एक ही दफा हमला किया S-400 पर की बैटरीज पर, और आदमपुर ट्वाइस किया है टू मेक श्योर कि वो कुछ ना बचे। अब सवाल पैदा होता है कि वाई S-400, और मैं क्यों कह रहा हूं कि S-400 ही सबसे क्रिटिकल मिशन था जिसने बैटल की टेबल, जिसको कहते हैं टर्न द टेबल। द मेजर रीजन इज S-400 सब जानते हैं रशिया का है, बहुत ज़बरदस्त सरफेस टू एयर मिसाइल है, ना सिर्फ फाइटर जहाज़ को इंटरसेप्ट करता है, ड्रोन, बैलिस्टिक मिसाइल, किसी अनमैन्ड एरियल व्हीकल, किसी को भी ये पकड़ लेता है, और इवन स्टेल्थ जो वेपन फायर होते हैं जो रडार पर नजर नहीं आते उनको भी डिटेक्ट कर लेता है। इंडिया को ये बड़ा घमंड था कि हमें ये S-400 बचाएगा, क्योंकि ये 400 किलोमीटर दूर
آنے والے ٹارگٹ کو نشانہ بنا دیتا ہے پہنچنے سے پہلے، اپنے آپ تک پہنچنے. اب امیجن کریں دا لیول آف کانفیڈنس جو ہندوستان کا ان میزائلوں کے اندر ہوگا S-400 کا. پاک فضائیہ نے ایک جگہ جو میں عرض کر رہا ہوں بھوج پر ون ٹائم اٹیک کیا اور آدھر فٹ پر ٹوائس، یعنی ریپیٹ کیا ہم نے ٹو میک شور کہ آپ کو یہ میسج دے سکے کہ دس از دا لیول آف ڈسٹرکشن. میری نظر میں جو اب میڈیا رپورٹ کرے گا چند دنوں میں، اور آپ جیسے جرنلسٹ ڈھونڈ نکالیں گے اور ثبوت بھی دیں گے کہ امریکہ کو اس اٹیک جو ہم نے 4-5 گھنٹے کا کیا ہے، لاجیکلی دس از دا موسٹ لائکلی نہیں شورسٹ ریزن کہ یہ پین یا ہٹ بیک نہیں لے سکا ہندوستان. بائی دا وے ایک اور میں بتاتا چلوں، ہمارے جو لوئٹرنگ منیشن ہے، جو لوئٹر کرتا ہے اور ایک مرضی سے آپ کی ڈراپ کیا جاتا ہے، پیرنٹ جو کنٹرول کرتے ہیں جیسے ہم کنٹرول کر سکتے ہیں یہاں سے، ان کے بڑے بڑے شہروں پر ہم پھر رہے تھے. یہ کل صبح کی میں بات کر رہا ہوں، لیکن نہیں ڈراپ کیے گئے کہ ہم پبلک کو، سول پاپولیشن کو کوئی پنشمنٹ نہیں دینا چاہتے تھے. ان لائک دیم صاحب وہ کہہ رہے ہیں ہم ریکیج بھی ہمارے پاس نہیں ہے، ایک نمبر ہے وہ آپ ہم پہ جسے کہتے ہیں ٹرسٹ برو، ہم کہہ رہے ہیں نا ہم نے گرا لیا. اور وہ یہ ان سے پوچھا پہ اسپیسیفکلی کہ یہ 4th جنریشن، انہوں نے کہا آپ میرے منہ میں الفاظ نہ ڈالیں، کوئی کلیئرٹی نہیں، کوئی اسپیسیفکس نہیں. I think it's a privilege to answer this question میرے لیے یہ ذاتی طور پر. میں اس وقت جس رات کو یہ پاک فضائی شوٹنگ کر رہی تھی، میں پاک فضائی کے ساتھ کنٹینیوسلی ان ٹچ تھا ٹائم ٹو ٹائم. آپ اندازہ لگائیے، پہلے میں ود ہمبل اینڈ ہیوملٹی کے ساتھ یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب مجھے کاؤنٹ مل رہا تھا کہ 1 2 3 4، یقین کریں میں دل میں آیا آر دے ٹاکنگ اباؤٹ دی ایئر کرافٹ، کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک گھنٹے کے اندر ہم بات کر رہا ہوں میں 4 دفعہ، تو ہر دفعہ ایک فگر ایڈ ہو رہی ہے 1 2 3 4. لاسٹ جب میں نے کوئی 2:30 بجے جب بات کی، جب کاؤنٹ ہو چکا تھا، I was given the figure of 6+1. 6+1 means 6 jets and 1 unmanned aerial vehicle. ابھی میں بات کر ہی رہا تھا، اس سے پہلے کہ میں گڈ بائی کرتا کہ کچھ دیر بعد دوبارہ اپڈیٹ لوں گا. I was told کہ no, not 6, 5. So I said, why do you change the figure? Why did you change the figure? He said, somebody very high official was talking to me, he said, we will include 6th if we find the wreckage. We will only include چھٹا والا ہم تب شامل کریں گے جب ہمیں ریکیج کنفرم ہو جائے گا گراؤنڈ سے. کس سورسز سے ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، that's little sensitive, I will not go into that detail. جب یہ 5 گرائے جا رہے ہیں تو 2 میں نے آپ کو بریک سے پہلے آپ کو طریقہ بتایا کہ ایک میزائل ایکٹیو ہوتا ہے، ایک ثبوت آپ کے پاس یہ ہوتا ہے، آپ کی ویڈیو ریکارڈنگ موجود ہوتی ہے. جب پائلٹ لینڈ کرتا ہے 10 منٹ کے اندر وہ ویڈیو آپ ری پلے کریں گے کہ میرے میزائل نے ایکٹیو ہوا ہے یا میرا میزائل ایکٹیو نہیں ہوا ہے. میں ابھی دوبارہ آپ کو ریفریش کرتا ہوں، آپ کے پروگرام میں شاید پہلی دوسری دفعہ میں آیا ہوں، میں ابھی کچھ ہفتے پہلے انہی پائلٹ سے مل کر آیا تھا. میں اپنے یوٹیوب ڈاکومنٹری بناتا ہوں، میں ان کے ساتھ پورا جہاز کے اندر کاکپٹ میں بیٹھ کے میں نے ان سے سیکھا، ویسے ہی اپنے پرانے شوق کی وجہ سے کہ کیا کیا چیزیں لگ گئی ہیں. اس وقت مجھے انہوں نے بتایا کہ ہمارا یہ اس طرح میزائل جاتا ہے، یہ اس طرح ہوتا ہے. میں نے پھر وہ ڈاکومنٹری اپلوڈ کی تو اس کا مذاق بھی اڑایا گیا. میں آپ کے چینل کی توسط سے اپنے پہ مذاق بھی جو سہا. چند ہفتے پہلے میں نے کوئی 1 مہینہ پہلے یہ ویڈیو اپلوڈ کی جس میں پائلٹس کے انٹرویو بھی ہیں، J-10C اور F-17. تو انڈین نے کامنٹ کیا، کچھ لوگوں نے، سارے تو نہیں ایسے ہوتے، انہوں نے کہا یہ کون سی جہازوں کی بات کر رہے ہو تم میرے کمڈور صاحب؟ آر یو کمپیئرنگ رافیل 4.5 جنریشن فرینچ، the most advanced technology of the West, and are you trying to equate with J-10C with Chinese weapons and Chinese aircraft? کوئی have a heart, have a mind. What are you comparing? And I was only praying کہ I proved to be right, and I didn't know کہ یہ چند ہفتوں بعد my young boys from Pakistan Air Force جن کو میں مل کے آیا، پورا دن گزارا، they'll prove them wrong, of course. صحیح. That's most important. So یہ نمبرز ہے ہی نہیں، مطلب I don't get it کہ ساخت ہی بتا دے بھائی کہ ہم نے پاکستان کے ساخت کے جہاز گرائے ہیں، اس میں کیا حرج ہے؟ یہ بتانے میں کیا حرج ہے؟ نہیں، ہم دونوں طرف سے نہیں بتائیں گے آپ.